पूछेगा मौला लाया है क्या क्या, पूछेगा मौला लाया है क्या क्या, मैं ये कहूँगा नामे मोहम्मद, नामे मोहम्मद, आँखों का तारा नामे मोहम्मद, दिल का उजाला। वबिही नस्तईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे दीनी भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला का एहसान व करम है कि उसने हमें इस बाबरकत इजलास में बैठने की तौफीक दी। मैं चाहता हूँ कि मैं आज के इस मुबारक इजलास में आप हजरात के सामने उलमाए देवबंद की तारीख बयान करूँ। उलमाए देवबंद की तारीख क्या है, ये बड़ा अजीब मौजू है। मैं चाहता हूँ कि आज आप हजरात को इसी मौजू के सिलसिले में कुछ मालूमात फराहम करूं। चूँकि बर्रे सगीर पाक व हिंद में जितना काम देवबंद के उलमा ने किया है, इतना काम न किसी ने पहले किया और न कोई बाद में कर सकेगा इंशाअल्लाह ताला। चूँकि जिस वक्त हिंदुस्तान में अंग्रेज आया था तो दो तबके बरसरे पैकार रहे। एक तबका तो वो था कि जिसने अंग्रेज के सामने गर्दनें झुकाई, इंग्रेज से माफिया मांगी, इंग्रेज से दौलतें हासिल की। एक तबका वो था कि जिसने सुल्तान टीपू जैसे इंसान से गद्दारी की। एक तबका वो था कि जिसने शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह से गद्दारी करके उस नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उस खानवादे रिसालत को, उस पैगंबर से ताल्लुक रखने वाले उस मुजाहिद इस्लाम को बालाकोट की पहाड़ियों पर शहीद करा दिया। और दूसरी तरफ एक तबका वो था कि जो शाह वलीउल्लाह के नाम का वारिस था, जो शाह अब्दुल अजीज के फतवे का नंबरदार था, कि जिस फतवे ने बर्रे सगीर में माल्टा और काला पानी और इस्कंदरिया के साहिल पे जेलों को आबाद करके फांसियों के तख्ते पर चढ़कर सारी जिंदगी बच्चों को यतीम करा दिया, बीवियों को बेवा करा दिया। वो तबका कट तो गया लेकिन ना तो अंग्रेज के सामने गर्दन झुकाई और ना ही दुनिया के किसी और बातिल के सामने गर्दन झुकाई। वो तबका उलमाए देवबंद का तबका था। आजकल बाज लोग कहते हैं कि देवबंद का मदरसा तो काफी अरसे बाद बना। इसका मतलब तो ये हुआ कि जब से देवबंद का मदरसा बना उस वक्त से देवबंदी बने, उससे पहले देवबंदियों का नामो निशान नहीं था। बाज मौलवी यूं कहते हैं, मैं कहता हूँ कि कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह हमारे पीर और मुर्शिद ने देवबंद का मदरसा बनाया। लेकिन देवबंद का मदरसा बनाने से पहले वो आलिम थे, वो दीन के फाजिल थे, वो इस्लाम के अलंबरदार थे, वो दीन के मुजाहिद थे। इस देवबंद का मदरसा बनाने से पहले उन्होंने इल्म हासिल किया था। ठीक है, उलमाए देवबंद के मदरसे से पढ़े हैं, लेकिन ये इल्म जो सारी दुनिया में फैला, जो सारी दुनिया में पहुंचा, ये देवबंद की सरजमीन ही से नहीं बल्कि कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह के सीने से फूटा है। मेरे दीनी भाइयों, देवबंद का मदरसा कब बना ये बातें जरा समझे। दारुल उलूम देवबंद की बुनियाद कब और क्यों रखी गई। सन 1600 हिजरी में हिंदुस्तान में अंग्रेज आया था तिजारत के नाम से, और उसने आकर आहिस्ता आहिस्ता पूरे बर्रे सगीर पे गुलामी की जंजीरों में मुसलमानों को जकड़ लिया। और एक वक्त वो आया कि सन 1739 में शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी शाह वलीउल्लाह के घर पैदा हुए। और शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी ने सन 1752 में हिंदुस्तान की तारीख में सबसे पहला फतवा जिहाद जारी किया और कहा कि अंग्रेज के खिलाफ जिहाद करना फर्ज हो चुका है।
اسی فتوے کی روشنی میں سن 1752 میں سلطان ٹیپو میدان میں آتا ہے. سلطان ٹیپو شاہ عبدالعزیز کے اسی فتوے کی بنیاد میں سن 1752 میں میسور کی لڑائیوں کے لیے مقابلے میں آتا ہے. سلطان ٹیپو کون تھا؟ اپنے دور کا قطب تھا. مولانا حسین احمد مدنی فرماتے ہیں کہ جس دور میں سلطان ٹیپو نے انگریز کا مقابلہ کیا، اس دور میں سلطان ٹیپو سے بڑا ولی اس ہندوستان میں کوئی نہیں تھا. میرا عزیز ساتھیو، سلطان ٹیپو نے میسور کی جامع مسجد بنائی اور اعلان کیا کہ اس جامع مسجد کے اندر جماعت معادمی کرائے جو صاحب ترتیب ہو. علماء جانتے ہیں کہ صاحب ترتیب وہ ہوتا ہے کہ جس کی 5 نمازیں کبھی کھٹی قضا نہ ہوئی ہو. کوئی عالم جماعت کرانے کے لیے آگے نہ بڑھا تو سلطان ٹیپو خود آگے آیا اور اس نے آ کر کے کہا کہ جب سے میں بالغ ہوا ہوں آج تک میری 5 نمازیں کبھی کھٹی قضا نہیں ہوئی. اتنا بڑا ولی تھا سلطان ٹیپو. لیکن آپ اس قوم کو دیکھو کہ جنہوں نے اپنے کتوں کے نام پہ سلطان ٹیپو کا نام رکھا. ارے انہوں نے تو اسی داڑھی کو علیحدہ کر دیا تاکہ لوگ سلطان ٹیپو کی داڑھی دیکھ کر یہ نہ کہے کہ علماء اور مولویوں ہی نے انگریز کا مقابلہ کیا. اس لیے سلطان ٹیپو کے فوٹو سے داڑھی کو الگ کر دی تاکہ لوگ یہ کہیں کہ یہ مولوی نہیں تھا. میرے دینی بھائیوں، اس کے بعد سن 1856 میں ہندوستان کے تمام علماء کے اجلاس دلی میں ہوا. ان علماء کو یہ فیصلہ کرنا تھا کہ آیا ہم انگریز کی مستقل غلامی اختیار کریں، یہ انگریز کا مقابلہ کر کے اس دنیا فانی سے چلے جائیں، یہ انگریز کی اطاعت قبول کر لے. اس میٹنگ میں کون تھا؟ اس میٹنگ میں مولانا قاسم نانوتوی، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی، شاہ اسماعیل شہید کے رفیق کار، سید احمد شہید کے مرید مولانا جعفر تھانیسری، اور اس کے علاوہ اس میٹنگ میں مولانا قاسم نانوتوی بھی تھے. ایک آدمی نے کہہ دیا کہ مولانا ہماری تعداد تو بہت تھوڑی ہے، آپ فیصلہ بدل دیجئے. تو مولانا قاسم نانوتوی پر قربان جاؤں، انہوں نے کہا کہ آپ بتائیے کہ کیا ہماری تعداد غازیان بدر سے بھی کم ہے؟ جب مولانا قاسم نانوتوی نے کہا تو مجمع کے اندر کوہرام مچ گیا اور کہا کہ انگریز کا مقابلہ کرنا چاہیے. چونکہ ہندوستان کی تاریخ کی سب سے بڑی جنگ آزادی جو لڑی گئی، اس جنگ آزادی کا نام کیا ہے؟ اس کا نام ہے سن 1857 کی جنگ آزادی. اس جنگ میں ایک طرف علماء تھے، دوسری طرف انگریز تھا. غداری کی وجہ سے علماء کو فتح نہیں ہو سکی. میں اپنی بات کو یہیں پر ختم کرتا ہوں. آخر دعوانا الحمدللہ.